बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसूल मुहिम्मा कुरान पाक इश्पगु अवल तौहीद और दाए मुकाबिल शिर्क दाए तफसील दो कुरान नमक की बयान द्वय मसल सदाकत रसूलों से कुरान करीम तस्दीक रसूल सदाकत दागद पारा मखिम बयान करे स्वादलस वजह दे जना उस दरे मसल शुरू कूद उसूल से ताव चागीता सदाकत द कुरान करीम जिक्र चीज़ अल्लाह रे किताब जो कुरान ने दरे सदाकत नहीं जड़के रिश्तिन वाले नहीं साबित छी न तौहीद इदारेंगे नूर मसाइल उसूलिया पाए यकीन ने पैदा की। कुरान करीम सदाकत द कुरान बड़े मुख्तलिफ तरीकों से जिक्र करे सिपाही के इंसान सोचुकी ने शक की बाकी न पादी की। ऐसे कुरान पाक के खुजू सदाकत दपार डीर दी लेकिन दखपल पोए मुताबिक अगौजूह मारा जमकड़ी दी इश्पाड़स वजूदी दपार द सदाकत द कुरान करीम परे के वजह अवल अगस्शर एजाजुल कुरान करीम अवल वजदार जो कुरान करीम मुअजिज है ईच आददे मुकाबला न दकड़ी ने कोलिश कचाकड़ी नदाई कलाम बिल्कुल मरजूल और साकित थे तारीख पायवा ने गवाह दागे तफसील व इंशाल्लाह ब्याब तफसीली दर्स के आयु दल तो सिर्फ दा इक्तफाकूच एजाज द कुरान करीम साबित शेर बे आयात तहद्दी आयातुनो द तहद्दी सरा और तहद्दी आयातुना परुंद तमाज सदाकत रसूल के पेश करो तहद्दी तलबुल मुकाबलत हो मुकाबलों के रश खोलिश ओके दल मुख्तसरदार च तहद्दी कुरान करीम की दो किस्म ना यो तहद्दी आम बल तहद्दी खास आम और खास खां ब्या तहद्दी खास चिदा नाबद व किस्म यो तहद्दी कुल्ली और बल जुजी अक़साम शुल खां दागा आयतून जमानत पेश करूं दागे सवजर हसर में पेश करा तहद्दी आम से तो चिट्टोल मखलूक ना तलब द मुकाबली का अरबी का अजमी मुसलमानानी के काफिरानी तूरी स्पीनी कारसू की हुकमाई फलासिफई उलमाई दा तहद्दी आम सूरह बनी इसराइल के अतात आयत अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल इन इज्तमाअतिल इंसु वल जिन्न अला अन यातू बिमिस्लि हाज़िल कुरान ला यातून बिमिस्लिहि वलौ कान बाज़ुहुम लिबाज़िन ज़हीरा देखिए इंसानानों पेरियानों तामी में कड़े दे इस्तिस्नाए खुद चाने न कड़े देखा कटोल इंसानानों टोल पेरियान राजमशी जद कुरान मुकाबला कून निशी कोले
अजमी का अरबी कारसू की दायो तहदी आम देते हुए तहदी खास आगा चिदा अरबू द पारवा खासकर मुखातबीन अवलीन पाए कुफार कुरैशु माते दा तहदी खास बे दो किस्म दा यो तहदी कुल्ली और बल तहदी जुजी। तहदी कुली समाना तहदी पकुल कुरान सरा राशे ददे पशांति और मुस्तकिल किताब रोड़े अरब तो हुई कुफार कुरैश तो हुई नूर खलक बबू ब्यारुसो तबान दाखिलू खावल मुखातब दाऊ तहदी पकुल कुरान सरा दासूर कसस की नह सलवे ख्यात के राजी हैं। सूर्य कसस यौकम पंजो सयात कुल फातू बे किताब मिन इंदिल्लाहि हुवा अहदा मिन्हुमा अत्तबिउहु इन कुंतुम सादिकीन। रोड़े तासु यो मुस्तकिल किताब खुदा अल्लाह नवे रोड़े चागत याद हिदायत वाले दो कुरान और दो तौरात नाम 10 किताब रोड़े का दासरे द कुल कुरान मुकाबला दा कुल कुरान पशान किताब रोड़े देर तहदी कुल्ली हुई टोल कुरान पेश के पदे के द्वैम तहदी जुजी दा तहदी जुजी समाना मुकाबला बबाज कुरान द कुरान सब बाज हिस्सा पेश करेगा बाज के कलवी 10 सूरत पेश के कलवी यो सूरत पेश के मुतलकन कलवी वड़ुकी न वड़ुकी सूरत पेश के 10 सूरत गवाड़ी सूरे हूद के दियार लसम आयात अम यक़ूलून अफ्तरा कुल फातू बिअश्रि सुवरिम मिस्ली मुफ्तरयातिन। रोड़े 10 सूरत दे कुरान गुनता चिरजान न जोड़शी दाबाजे सद कुरान 10 सूरत कल फरमाई यो सूरत पेश के कर अगर यो सूरत के मारते ब्या तकसीम दे यो सूरत खुयौदा माना बस मुतलक ही सूरत रोड़ है कार सुमरज गट सूरती गौड़ू की अद्वैम दामाना वड़ू की न वड़ू की सूरत पेश के वड़ू के सूरत रोड़ है मुतलक ही सूरतें सूरह यूनुस के वेले 78 इरशाद की अम यक़ूलून अफ्तरा कुल फातू बिसूरतिम मिस्लिम। रोड़े तासु यो सूरत ददी किताब उनता सूरह बकरा की 20 आयत की दलता फरमाए व इन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फातू बिसूरतिम मिन मिस्लिम। फर्क दतमा पदे बिना बाने को सूरह यूनुस के मिन न होकर अद्दी सूरत के मिन रागले मिम मिसले दे के मुंगदा हिकमत वायु अलता सूरत मुतलका अगरचे गढ़ सूरती दल तो इस सूरत मिम मिसली के तस्गीर ब मुरादी ओढ़ के ना ओढ़ के सूरत रौड़ा दाश व तहद्दी जुजी
दे तसोई एजाजुल कुरान, जो कुरान करीम मुअजिज दे, मुतालबे कड़े द चिराशे मुकाबलो के मुकाबला न कड़े शे, और कुरान पर सब मुअजिज दे, सवजद एजाज दा, चाहे मुकाबला कड़े दा न कड़े दा तशरीह दे कि माली कली दा इंशाअल्लाह बिया बेवाई तफसीलन। खतवा वजह दो वजूह द सदाकतुल कुरान, तो कुरान करीम सरंग सादिक किताब दे, दागी दपारा द्वैम वजह सर सबूत कौनिल कुरान मिन अल्लाह, दा वजह सदाकत द चिदा कुरान द खुदे द तरफ किताब दा साबित हो ली। सदाकत मतलब इदारे चिदा द अल्लाह किताब दे, द अल्लाह किताब बोले दे दे द पार द्रे उन्वान गुदुबिया यो दलील पेश कोल इस बात बिद दलील, द्वैम अल्लाह त निस्बत कोल इंजालन तंजीलन वहयन, इंजालन तंजीलन वहयन अल्लाह रा ले गले अल्लाह वाहि करे। द्रेम इत्यान जिब्रील पाए, जिब्रील दारावड़े दादरी खबरी बुझ दे, कुरान करीम द अल्लाह द तरफ न दे, किताब किदायसल न सल सफर यो पर दलील साबितोल बल अल्लाह तनस्बत कोल इंजालन वहयन, द्रेम इत्यान जिब्रील पदे किताब दलील कम ने यो दलील कुरान पेश करे सूरह निसा द्वात आयत के अफला यतदब्बरून कुरान वलौ काना मिन इंद गैरिल्लाह लवजदू फीहि इख्तिलाफन कसीरा। कदा कुरान करीम द नीज द गैरुल्लाह ने द अल्लाह किताब ने मुंदे वो दी पदे कुरान के इख्तिलाफ डेर दा दलील ले कनीज द गैरुल्लाह ने दियो बगे इख्तिलाफ मुंदले डेर खुताली बातिल देना मुकदम मिसल इख्तिलाफ निश्ता बके कसीर खुद पर तरीक़ौला निश्ता तो मालूम है कि मैंने गैर अल्लाह न बल्कि मैंने दिल्ला है अवजर मुलाजमे जाहिरी बदीहीदा तबईदा चिकम किताब द बंदेगान नहीं द गैर अल्लाह ने वो गट किताबी खामखा पाए के इख्तिलाफात व तारुजात दाग इख्तिलाफ तशरीह तफसीर बयाल तक इंशाअल्लाह चे द बंदप हर किताब के इख्तिलाफ था कम इख्तिलाफ से द मुराद दजम और कुरान करीम के आगा इख्तिलाफ निश्त चिकम दे मुकाम के नफी कई मालूम से ज्यादा अल्लाह किताब दे इख्तिलाफात से ही तारुज हकीकिया नफ्सुल अमरी इख्तिलाफ से ही पर अल्फाजों के मानियों के फसाद के बलागत के खतवाले पोरतवाले कि बाज फसी बलीगी और बाज नहीं बाज अफसाई बाज मुतवसित दर्जई बाज अदना दर्जई ता इख्तिलाफ दुखदे पर किताब की निश्ता नूर की कर हर किताब का तो शायरान गोरे नारब गोरे नसर गोरे नजम गोरे सबब की फसीही सबब की गैर फसी सब बलीगी चा के बाब लगियती चा के बाद नाई और अल्लाह ठोल किताब यो शान फसी बली दा दलील शबदे चिदा कुरान दा अल्लाह किताब दे अगर द्वैम खबर है चिदा कुरान निस्बत दे अल्लाह था तंजीलन इंजालन वहयन दा कुरान करीम के डेरो आयतुन के जिक्र शुमारा दादा
द कुरान करीम निस्बत अल्लाह तब पर सबीलत इंजाल अनजल बाब फाल राजी करना दा कुरान की वो पंजूस करत जिक्र दे चे इंजाल करे अल्लाह नाजिलोली कड़ी अनजला अलैकुम अनजला तरह की दाए जिक्र गोरा 200 शियाद की वज़्कुरू नेमतुल्लाहि अलैकुम वमा अंज़ल अलैकुम मिनल किताबि वल हिकमति यअज़ुकुम बिहि अंज़ल अलैकुम अल्लाह राले गले नाजिल करे बतासो दागसिद इंजाल तस्किरा मारते कुरान के वो 50 जलरा द्वैम द तंजील तरीका तंजील सो बाब तफईल नज़्ज़ल युनज़्ज़िलु तंजीलन इसनाद अल्लाह तदाए कुरान करीम की स्पार्स करत दे स्पार्स जले फरमाइली नज़्ज़ला नज़्ज़लना नज़्ज़ल युनज़्ज़िलु तंजीलन माजी मुजारे मसदर दाठुल जिक्र दी स्पार्स करत नज़्ज़लम रावड़ी सूरे बकारा उसल शपगवया की ज़ालिक बिअन्नल्लाह नज़्ज़लल किताब बिल हक़ नज़्ज़ला तंजील कड़े दरी किताब बहक सराम स्पार्स करत दास जिक्र दे ब्यादा सोजरे जो कुरान पाक बारह की अनज़लम राजी नज़्ज़लम राजी दा फर्क दद इज्जत है अनज़ला इंजाल वेल किदा असल के पयोजल नाजिल दल दफातन और तंजील हुई लग लग नाजिल दल तदरीजन नो कुरान करीम खुरागले दे लग लग दिरिश काल की रागले तंजील शेर पयोजल होने रागले का ना नानजला होता बोली वेली की तो यो जवाबदार है जो कुरान करीम माने द इंजाल इतलाफ से दे बिना पदे हो पयो रिवायत की राजी च लौह महफूज न समाओ दुनिया तो पयोजल लागले आगा इंजाल हो लेकिन दा तवजी सही न यो खा रिवायतुम सही साबित न रहे बल कुरान करीम अनज़ल जिक्र कड़ेल दादा नहीं वेली चे अनज़ल इलस समाए मिन अल्लाहिल महफूजा उचरते निश्ता अनज़ल अलैकुम वेली मुंगते मुखातबा करे अनज़ल अला अब्दिही वेली चे खतर आगले आगा तवजी बे जरूरत रहा द्वैम दाला मशहूर चे अनज़ला और नज़्ज़ला कल दयोबल फज़ै मुस्तामली दा फर्क ही का ना हो फर्क कुली नहीं अक्सरी वंतई कल अनज़ला द नज़्ज़ला पमाने नज़्ज़ला द अनज़ला पमाने हाँ देखे बा हिकमत सही चे द नज़्ज़ला पज़ै अनज़ला रवड़ी हिकमत इदारे चे द कुरान द बाज हुक्म दे मिसल कुल दा मतलब द कुरान द यो सूरत दयो याद हुक्म चिरे द कुल पशान तेरे पसिशी के बेईमान रोड़लो के कब्बाज ने चा इनकार को न दासिल लेकर टोल ने इनकार को दा खुदान जला और नज़्ज़ला तस्किरा दारेंगे वही कुरान पाक तल्ला वही वेले दा फजान दे निस्बत करे दा कुरान की वो करत रागले वो शल जला वो करत चल्ला निस्बत दवाही की और जान तय गई
मारता इंतजार दर का मैं इख्तिलाफन कसीरा चिरे का ना न दिल दमगा तशरी न कूदा में रहता हुए मैं यो खूब किताब की दन न आयु बल आलता आयत चिराशी न आलता बेरता हुआ गया बाज तशरीरात मंगर रुस्तु तपरीक दू जगदाय द उसूल सरत से तफसीली ताल्लुक नहीं मुजमल में रहता हुए वो तावान हो रहे थे इख्तिलाफ तारुस तो हुई यौदामान और तारुस दखदे पर किताब की इसुक निशी साबित होले हकीकतन तारुस जाहिरी ना अद्वैम इख्तिलाफ देते हुई छिप फसाद बलागत के कतवाले पोरतवाले बाज फसी बलीगी और बाज नहीं दाब कुरान की निशी साबित है पदी जान पोए का मुजमल अन्नोर इख्तिलाफात से पके खलक हुई ना खुशता का इख्तिलाफ द क़िराअतून उश्तबके इख्तिलाफ द लुगात उश्तबके फागे त फरई इख्तिलाफ हुई न फरी इख्तिलाफ त इख्तिलाफ हकीकत के नवे लिखी नवाह निस्बत कुरान करीम की वही करत चल्ला वही वही देता वाह ये लग सूरह यूसुफ की दावा तस्किरा द्रेम आयात की रोड़ी नहनु नक़ुस्सु अलैका अहसनल क़सस बिमा औहयना इलैका हाज़ल क़ुरआन बिमा औहयना इलैका हाज़ल क़ुरआन वही कड़े मुंगता ता ददे कुरान अल्लाह वही निस्बत कई द कुरान करीम मुबारक जानता वही करत परी तरीका राजी अल्लाह ईमान इंजाल करे दे अल्लाह फरमाई माए तंजील करे दे अल्लाह फरमाई माए वाह्य करे दा साबित शुपदे चिदा रिश्ती ने किताब दे द्रेम दे के मुंग दावनवानी खो चेतियान बिल कुरान जिब्रील त निस्बत शेरे मुनज़्ज़ल अला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्रील अलैहि सलाम दा कुरान द खुदा द तरफ ना प नबी रावड़े ने खुरिश्ती नहीं शकना दा कुरान की सलोर करत अश्ता यह सूरह बकरा की जिक्र करे बकरा वो नहीं याद की कुल मन कान अदुव्वन लिजिब्रील फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिका बिइज़्निल्लाह फ़इन्नहु मन दा जिब्रील चेदे रावड़े दा किताब उस्ता पजड़ बांधे जिब्रील रावड़े दे और बिइज़्निल्लाह दे अल्लाह दी तरफ न दे द्वैम जल सूरह नहल के रे नहल की औसत दुआयत कुल नज़्ज़लहु रूहुल क़ुदुस मिन रब्बिका बिल हक़्क़ रावड़े दिलरा रूहुल क़ुदुस माना जिब्रील उस्ताद रब द तरफ न द हक़ द पारा नज़्ज़लहु रूहुल क़ुदुस मिन रब्बिक द्रेम सूरह शुआरा की राजी यौसत द्रेनवी आयात यौसल द्रेनवी नज़ला बिर्रूहुल अमीन अला क़ल्बिक नाजिल शे बदे कुरान बाने रूहुल अमीन जिब्रील उस्ता बजड़म दा ख्वानजला नज़ला और नज़ल राय जिब्रील त निस्बत कले दरे पदे तालीम रावड़े सूरह नजम की 305 आयात तालीमी जिक्र करे अल्लमहु शदीदुल क़ुवा ज़ू मिर्राम फस्तवा तालीम वर्कड़े ददे कुरान दे नबी त शदीदुल क़ुवा मान तालीम सरे नाजिलावल दी राले गल दाशत व मौजा द सदाकत कुरान
چې ثبوت کون القرآن من الله، اثبات کون القرآن من الله. او قرآن کریم چې د الله د طرف شو خو رښتینی دی که الله خو دروغ نه وایي. درې موجو ګورئ دا ولې صادق کتاب دی ځکه چې مصدق للکتب السابقة الالهیہ دا د تیرشو کتابونو د پاره مصدق دی، د مخکنو کتابونو الهیو مصدق دی. هغه خود خلق منل کنه یهودیانو عیسیانو بلکہ مشرکین عرب منل چو تورات حق دے انجیل حق دے نو مصدق د حقم حقیقت مخکنو کتابونو مصدق هغه کتابونو رښتینی حق نو دا کتابم رښتینی حق شه مصدق د حق حقی. د قرآن کریم پر صفت کی دا مصدقیت دولس کرت ذکر دے قرآن کے دولس ضلع چدا تصدیق دے مخکنون کتابونو دا مصدق دے مخکنون کتابونو پدے دو طریقوں سر ذکر کرے دولس ضلع. ہاں لیکن دا مصدق معنی صدا قرآن کی جو مصدق راشی کنا مصدق لما بین یدی تصدیق الذی بین یدی اے بس مانا کہ کتابونو امام رازی دو ذکر کړي دای دو جدار یو خدا چې قرآن پاک کې داشتره چې موسی علیہ السلام عیسی علیہ السلام حق دے تورات انجیل حق دے تورات بعد موسی نازل شوه انجیل به عیسی علیہ السلام نازل شوه دا په تورات دا په قرآن کې شته کا نو ایمان بالقرآن اصل کے مؤکد شد ایمان بالتورات. امام راضی ہوئی دا مصدق معنی مؤکد مؤید تائید کو ان کے لئے دا مخکنون کتابونو دوئے معنی دا مصدق ادا کردی دا چھ بشارت پا محمد صلی اللہ علیہ وسلم و پا قرآن پا تورات کیوں کنا انجیل کیوں تورات انجیل کے دا خبر ہو چھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا کی قرآن بور سرئی اس کدی اڑو تحریف کرے کن تورات انجیل اس چاپ کری محرف اردو کی چاپ کری بلا جبکی بلا جبکی لیکن پدی نہیں قادر شوی چاپ بشارت تینا خالص و باسی بیام پکی اشارات شترے دا صداقت دا قرآن دا بشارت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نار کلے چی تورات کی خبروں انجیل کی خبروں چی محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں پیدا کی قرآن برازی اور اگر آگئے نا مصدق شد آگا کا تو مصدق دوئے مانا دا تصدیق ان کے شاگو ویلو درزی وا اور دیوی زراغلم دے مانا شوخ مانا میں دائی مصدق تصدیق ان کی دا کتاب دا خبر دا تورات دا انجیل دوئے مانا دا شوا دا دوڑا معنی مانتے مفسرین لکلی اول معنی سب مصدق معنی مؤید دوئے معنی تصدیق ان کے دا خبر دریم مونگ داوائیو مونگوائیو مصدق سا معنی موافق فی الاصول نہ مانا ہوگا مخکنوں کتابوں سماویہ و الہیہ کے عقیدہ توحید ذکر دا دا ایمان بالرسل ذکر دا دا کتب ایمان بالکتب ذکر دا ایمان بالملائک ایمان بالبعث بعد الموت بالقدر دا ټول پای کی ذکر دی داغه تفصیل په قرآن کې مشتګه نو قرآن موافق شو پدی اصولو کې د تورات د انجیل او د نورو کتابونو الہیه سره موافق شو نو تصدیق موافقت ته نو موږ معنی کو مصدق لما بین یدی موافق د مخکنون کتابونو سره او غیس په اصولو کې موافقت فروع دار سے جدا جدائی خیر دے امہات شتائی و اب یو دے حدیث کی راضی
मुंगा अंबिया अलैहिस्सलाम माशरुल अंबिया मुंग सो खो अल्लात मुंगा अल्लाह तिरू नहीं अल्लाह तिरो रोई देता चिपलारी यवी उम्मंदी जुदाई दीनुना वाहिदुन व उम्महातुना शत्ता उम्महातुना शत्ता ना मुराद सिरी फुरू जमगा जुदा जुदारी लेकिन दीन उसूल जमगा यो यो दीन दाए तस्दीक हमारे कुरान की रात दुलस जाय जिक्र दे द मुसद्दिक तस्दीक दादरे माने बयात साते उस वजह तपोस को व्यापा जाएगी मुअय्यद दारंगी रिश्ती को उनके द खबर और मुअय्यद माना मुसद्दिक माना मुआफिक अदरे माने कुरान की दुलस जल जिक्र सलोरम वजह दवजूह सदाकत कुरान करीम जो कुरान करीम वली रिश्ती किताब दे अगर सलोरम वजह सदा अगर तौसीफ दे बिसिफात अल हसना और तस्मीर बिल अस्माइल जमीला खैस्ता सिफात थी और खैस्ता नमूने दी तो कुरान पाक दा मसला मख के तेरे शेर दा बयान मात को बाबल अस्मा के मख के तेर शू चे तो कुरान पाक अस्मा तौसीफिया पिंजा या उगन हर यो की दन्न समानर शराफत प्रतवा शराफत देसम दलालत की बशराफत द मुसम्मा कसरत दासमाओ दलालतुम की बशराफत द मुसम्मा और शराफत नहीं मगर परिश्ती नहीं सीस की गना दरोगजन सीस के वो शराफत रात दे नशी नागत दलीलो परेमानी सिदा कुरान रिश्ती ने किताब है पिंजम मौजा दो जूह द सदाकत द कुरान पिंजम गोरा अगसदा नफी द इफ्तिरा नफी द रेब नफी द इवज नफी द बुतलान दादरी सलूसियत नफी का इफ्तिरान निश्तरे रेब पकी निश्तरे एवज पकी निश्तरे बुतलान पकी निश्तरे दा सलूर सीजुना चिरकम सीज न मुंतफी ना रिश्तिनी इंतफा हाजिर लरबा यस्तलजिमु सदाकतहु इफ्तिरा ची दरोग जान न जुड़ खुद दरोगी का रेब चिपकीना दरोगी कगले चिपकीना दरोगी बुतलान चिपकीना दरोगी न पिंजम वजह सदा सलब दे लरकौल दे सलूर उमूरो द कुरान इफ्तिरा निश्ता ब कुरान के अल्लाह नफी करे दा द्व करद यो सूरह यूनस के नफी कई दे इफ्तिरा सिर्फ नफी सूरह यूनस वो देर शयाद के वमा कान हाजल कुरान अन युफ्तरा मिन दूनिल्लाह न दे दा कुरान चे द इफ्तिरा दे उकड़ेशी दे तो वो दासी किताब सुबजान ने जोड़ो लेशी दारंग सूरह यूसुफ की यौसल यौलस के आखिरी आयत मा काना हदीस युफ्तरा मा काना माने न दे दा कुरान यो दासी खबर यो दासी किताब चे जान न जोड़ कड़ेशी दा नफी दे इफ्तिरा द्व करत और दरे सराव गोरा जजर वक़ौल दा मुनकिरीनो खतावाज निश्ता समका जजर पकौल द मुनकिरानो चिदा इफ्तिरादा कुरान पाक पाए जजर वर करे
زورنا اور کئی چې کله دی نبی ته افترا مفتری وای کله قرآن ته افترا وای نو پاغي باندې قرآن پاک رد کړی دی یولس کرت پای زجر ور کړی دی قرآن مثال وګورئ دای سورۃ انبیاء 5 آیات کې بل قالوا اضغاث احلام بل افتراه بل هو شاعر خلق وی گڑبڑ خوب ندی بلکہ وہی ہدایت ځان نه جوړ کړي دا الله د زورنه پتور وای زجر دری پر قول باندې کړي چې دا افترا ده قرآن کی اولس کرد زجر مسل کی نفی شوکا نشتا آواز تاسو جو لگانو جاله جوړه کړې و چې مفتران نه ده دویمه طریقه سو نفی د ریب د قران نه چې قران پاک کې ریب نشته رې دا بے ریب کتاب ده نفی د ریب د قران نه درې کرته کړی دا مجردن ایو ذلی په طریقه د تحدی کړی دا سلور زل شوا نفی دریب قرآن نہ سلور کرتا شوا یوزل فرمائی سور بقرہ دویم آیات کی ذالک الکتاب لا ریب فیہ ریب نشتا وکی بیا سور یونس کے فرمائی وہ درشیات کی ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه ریب پکې نشته ده بیا الف لام میم تنزيل السجدہ دویم آیات الف لام میم سجدہ تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين دایا خو مطلق ریب نفی کرتے نا اگر تحدی پتور اگر سور بقرہ دیر شاید کے جو ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا مون خوایو ریب پکی نشتا ہو تاسو آئے چھ ریب شتا پکی نو زیر اوڑے دنے مقابلوں کے نہیں شے کولے نو ریب نشتا پکی گا داخل نفی در ریب دریم 600 نفی د عوج عوج ستوی عوج یو عوج یو عوجی عوج ویلی کی کوگوالی تا پا اشیاء محسوسہ ہو کے یو لرگے کوگی یو دیوال کوگی یو ستن کگئی اگے تا عوج ہوئی او کله چې امور مانویاو کې کګلی چی نایتا عوج وی کگا خبرئی پکی باطل خبرئی پکی د شک خبرئی پکی دروغی پکی شبہی پکی وسوسئی پکی دیتا عوج وی نو قرآن کریم نفی د عوج د قرآن نه چکڑے نفی نا خود دو زینو کی کڑے دا یو سور کہف اول سر کی اول آیات سور کہف الحمدللہ الذی انزل علی عبده الكتاب ولم یجعل له عوجا اللہ دا سی کتاب را لے گلے بندوان دل ایسا عوج نہ گرزولے کوگوالے نہ گرزولے دوائم سورہ زمر کی راوڑے نے
अतीशतम आयात कुरानन अरबियन गैर ज़ी इवजिन, कुरान दे वाज़िह मज़मून वाला दे, को ग्वाली वाला न दे, गैर ज़ी इवज कगलेश निश्त द अल्लाह पे किताब के द्वजलेदा नफी कड़ा दाख द्वजल नफी पिंज जला कुरान जजर पेश की तशनी पेश की दाए कसानो चसुक द अल्लाह पे किताब के एवज पैदा कई, एवज तलब कई, तलब की च पदे कुरान के एवज राशि द खल्कु बजरुनु के पिंज जलेदाई बदी बयान करे। एवज पकी संग रावली कुरान के एवज निशी रावस्ते माना द कुरान वाला मुबारकी दाए खल्कु बजरुनु की शुभे अच्छी वसवसे अच्छी चमड़ दा कुरान दा तफसीरून के नहीं लिखले अदा गोरशान नज़ूल न हुई पके अदाए भूतान आयतुना ओला गोल बनोरो दासी शकुना बाची दल पजड़ किया एवज पैदा कई अल्लाह पाई बने रद कई पिंज करत यो गोर सूरत अल इमरान दाए और कमसल आयात के सूरत अल इमरान के कुल या अहलल किताब लिमा तसुद्दून अन सबीलिल्लाह मन्ना मना तबगूनहा वजम, तलब कहे तासो पदी लार के पदी किताब की को ग्वाले दखल को वजदा मन खलक तिन का गवाए बेलकाए शुभात शुभे जो है बखल को पिंज करते दासी तशनी जिक्र करे सलोरम शे सो नफी द बुतलान कुरान पाक के बुतलान निश्त बुतलान सरदे निशी मौसूफ के रे दायोजल कुरान की जिक्र की ओजल सूरह हामीम सजदा द्वसलवे ख़यात की वइन्नहु लकिताबुन अज़ीज़ुन ला यातीहिल बातिलु मिन बैनि यदैहि वला मिन खल्फिहि, बातिल पद के नाराजी मक्के और उस्तोम दरिया दरी तफसीरा मुफस्सिरीन रोड़ी बातिल पके नाराजी माने तकजीब पके नाराजी द्वैमदा बातिल निशिरात ले माने शैतानी मखिता निशिरात ले द्रेम बातिल से तो तब्दील तो शैतानी निशिरात ले माने ददे न सशे कमोले निशी सजिया तोले निशी शैतानी इंसियो शैतानी जिन्नी और तब्दील पदे के नाराजी और बैन दयो और खल्फी के द्रे अक़वाल दिव्या बैन दय माने दद तंजील नमख के और दद तंजील न रुस्तो या दामाना चे दद नमख की से किताब निश्ता चे ददे तालु की रुस्तुम द अल्लाह तरफ अदा सी किताब बन राजी चे दे बातिल की मनसूख की या बैन दय और मिन खल्फी दामन आगा खबरू ना चे दमख के जमाने पबार के वरकड़ी आ खबरू ना चे रुस्त जमाने पबार के वरकड़ी पाए के बुतलान तकजीब नाराजीम बस जायरशवा कम यो किताब के च रैब नहीं, कम किताब के च एवज नहीं, कम किताब के च इफ्तिरा नहीं, कम किताब के बुतलान नहीं न रिश्ती नहीं कर 10 से रिश्तीन वाले साबित है पिंजम दा शपगमत तरीका गोरा दौजूज सदाकत द कुरान अगसर आदम तब्दील फिल कुरान वले दवज द हिफाजतुल्लाह
यो मालूल बलिल्लत तब्दील कुरान की निश्तरे नाराजी वले नाराजी जका अल्लाह ताला हिफाजत गई तब्दील नशी कह रहे बकी आदम तब्दील पिंज कर तरावड़े हाँ आदम तब्दील कुरान की तब्दील नाराजी सोग नशी कोले पिंज कर तफरमाई योजल सूरह यूनस के पिंजलसम आयात कुल मा यकूनु ली अन उबद्दिलहु मिन तिलक़ाए नफ्सी नशी के रे माल राय चजरे पर कुरान की तब्दील हुकुम द जान द तरफ ना तब्दील पाए कि नशम कोले दी सूरह यूनस सलोर्श पितायत की ला तब्दीला ले कलिमातिल्लाह तब्दील निश्ता दा अल्लाह द कलिमो कलिमातुल्लाह सी कुरान दारंग सूरत अनाम की अनाम सलोर दिर शयात गोरा वला मुबद्दिला ले कलिमातिल्लाह वलक़द जाअका मिन नबइल मुरसलीन मुबद्दिल निश्ता दा अल्लाह द कलिमातो दी सूरह नाम की योसल पिंजल सयाद की हुई वतम्मत कलिमतु रब्बिका सिद्क़न व अदला ला मुबद्दिल लिकलिमाते अल्लाह कलिमात सोक बदलो ले नशीम सूरह कहफ की हुई वो इज्तमायात की कहफ वो इज्तम ला मुबद्दिल लिकलिमातिल्लाह लिकलिमातिही वलन तजिद मिन दुनिही मुल्तहदा गोरा पिंज करते फरमाया तब्दील नशी कह रहे मुबद्दिल द दीन निश्तरे वली निश्ता अल्लाह ताला हिफाजत गड़े रहे सूरह हिजर के हिफज जिक्र दे न हम आयात की इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिजून कुरान उमरा लेकर ले मुंगे हिफाजत को तब्दील निशी कह रहे हासिल दारावत कम किताब के ची तब्दील के दे नशी द कम किताब हिफाजत से अल्लाह कई बखपलना रिश्ती नहीं कामिल रिश्ती नहीं दा रिश्ती नहीं किताब है वो मौजो कुरान सदाकत कुरान वो मौजद इजाबुल ईमान बिही वल मदहु बे यौसो सीजुना अल्लाह द कुरान मुबारक के वाजिब कड़ी यौसो इजाबात दी दितम इजाबात खमसा आयु यो पिंज सीज अल्लाह वाजिब कड़ी दी तो कुरान मुबारक के अददे पिंजो सीजन इजाब तकाजा दे गई कि कुरान रिश्ती ने किताब बोले कि रिश्ती ने नवे अल्लाह बे ईमान वाले वाजिब बोले अवला खबरा पदे बे तारीफ वाले कोले देते इजाबुल ईमान हुई इजाबुल ईमान समाना अल्लाह अमर करे दे ईमान बिल कुरान अमर करे दे और मत है करे दाचा ची ईमान पर कुरान लरी चितलब अल्लाह लवे अजर वर कई रहमत बोर कई ईमान उगोरा सूरह बकरा यो सलवे खयात की वामिनू बिमान जल्तु मुसद्दिक़न लिमा माअकुम वला तकूनू अव्वल काफिरिन बिही ईमान रोड़े पाए चमा नाजिल करे मुसद्दिक़ किताब दे ईमान पर रोड़े पदी किताब दारंग दी सूरत की यो सलशपकदिर शयात की हुई
क़ूलू आमन्ना बिल्लाहि व मा उन्ज़िला इलैना, वाह ऐलान कयो ज़म ईमान पा अल्लाह दे व क़ुरान मा उन्ज़िला इलैना। दगसी ईजाब द अल्लाह तरफा और तारीफ व मदह द अल्लाह तरफा दा दलील पदे बाने च कुरान रिश्ते किताब दे दरोगजन सीज बानी अल्लाह दे तारीफ न कई अन पीमान वाजे वही अतम वजद वजूद सदाकत अद्देत ईजाब सानी हुई मारेश पर पिंजे ईजाबात थी कर ईजाब व इत्तिबाअल कुरान वल मदहबे अल्लाह लाजिम करे द कुरान ताबेदारी और तारीफ करे बदे सरच सोक ताबेदारी कई दाग शान गो रहे ईजाब इत्तिबाअ कुरान अल्लाह हुक्म की इत्तबेउ कला मुफरद हुक्म की इत्तबे इत्तबे इत्तबेउ दारेंगे तारीफ की द मुत्तबीन द कुरान दाई सिफत बयान दा चोगोरे शपक जैनों के अवामिर दी शपक शपक करत अल्लाह फरमाई इत्तबेउ इत्तबेउ मिसाल वगैरह लग सूर्य नाम यौ सदरी 500 से आयत की अनाम वान हाज़ा सिराती मुस्तकीमन फत्तबिऊ वला तत्तबिऊ सुबुल फतफर्रक़ बिकुम अन सबीलिही ज़ालिकुम वसाकुम बिही लअल्लकुम तत्तक़ून। अमर को इत्तबिऊ फायदे वाला बयान कड़ा छिला लकुम तत्तक़ून इत्तिबाओ के छि तक़वा दर के राशीम इत्तिबा कुरान की फायदा से तक़वा दी सूरत की ब्याह असल 55 पाए की ब्याह फरमाई वहाज़ा किताबुन अंज़लनाहु मुबारकुन फत्तबिऊहु वत्तक़ू लअल्लकुम तुरहमून। फत्तबिऊ इत्तिबाओ के ददे कुरान और रहमत रवाने उकड़ेशीम पे इत्तिबा कुरान सरद अल्लाह रहमत खासा हासिली इत्तिबा सबब रहमत देगा दारेंगे इत्तिबा सबब द फलाह दे कि फलाह पर असली की सूरत आराफ यौसल वो बंजूस के और गए पतरी कदम मत है वेले पतरी कदम मरने खबर है वेले वत्तबअ नूर अल्लज़ी उन्ज़िला माअहू ताबेदारी कड़े दी द कुरान नौलाइका हुमुल मुफ्लिहून पदेसरा दी तफला हासिली कामयाबी पदे राज अल्लाह दाजाब नौ पदे बानी बच गई कमजे सूर्य जुमरो गोरा 550 सयात वत्तबिऊ अहसन मा उन्ज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम मिन क़ब्ल अन यातियकुमुल अज़ाबु बग़ततन व अंतुम ला तशऊरून। इत्तिबाओ के द कुरान मक्के द अज़ाब रातलुना द अज़ाब बचाओ को गाड़े न द कुरान इत्तिबाओ के दागोरा फायदे द इत्तिबा द कुरान ताबेदारी द कुरान पाक चिरा पदे बानिदा फायदे हासिली न हासिल दारौत दक्कम किताब पे इत्तिबा बानी च फवायद हासिली हो अल्लाह पे अमरू न कड़ी और कू न कड़ी न मुस्तलजिम दार चाबर रिश्ती ने किताबी दरुगजन सीस पे इत्तिबा बाने फला ना हासिली गए मैं भी ना हासिली अजाब न दफा की न हम वजद वजूद सदाकत कुरान द्रीम ईजाब दे आयत सो ईजाब तमस्सुक
वल इत्तिसाम बिल कुरान अवल मदह बिजालिक, तमस्सुक पर कुरान बानियों के दलील पर कुरान बानियों से राटिंग के कुरान लड़ा और दरे तारीफ की, दरे माथा की, दरे फायदे बहने। तमस्सुक व इत्तिसाम यौज़ल अल्लाह दे इत्तिसाम हुक्म कई सूरत आल इमरान यौज़ल दरियात वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन, हब्लिल्लाह ने मुराद कुरान, कुरान पाक राठीं के तफरुक नजान साते बदे यौशे फैदे और पसीरू सुबैन कड़ी कन दुश्मनी वम पर दोस्ताना बदलशी द खुदैर अजाब बवशे यौज़ल इस्तिमसाक हुई सूरत ज़ुखरुफ के हामीम ज़ुखरुफ द्रिसलवे खयात फस्तमसिक बिल्लज़ी ऊहिय इलैका इन्नका अला सिरातिम मुस्तकीम, राठीं का किताब चिताते वही शेदम दाया को अमर करे हुक्म करे। उस तारीफ दागचा च तमस्सुक बिल किताब कई सूरत अराफ गोरा है उसल्ला आयत यौसल्ला या तारीफुल मुतमस्सिकीन, दाई सिफत गई वल्लज़ीना युमस्सिकून बिल किताबे व अक़ामुस सलात इन्ना ला नुज़िउ अजरल मुस्लिहीन, कम खलक चद अल्लाह किताब राटीं गई खुवर सरा मुंज गुजारुमी दाने जैसे कुरान लुई रागले मोई बेल माजा दा मुस्लिम ने दा मुफसिद दे नूर दर्स खराब हुई बेल माजी शर्त उसर लगोला अमली वल्लज़ीना युमस्सिकून बिल किताबे व अक़ामुस सलात इन्ना ला नुज़िउ अजरल मुस्लिहीन, माने फहुव मुस्लिहुन व मुस्लिहुन, कम खलक चद अल्लाह किताब राटीं गई नुद्दे तम मुस्लिहान हुई खलक व तशरियान हुई अल्लाह तम मुस्लिह हुई खुदा अजर न बर्बादी नगोर दा दलील से परेबानी चल्ला हुक्म कई जे इत्तिसाम कैद कुरान तमस्सुक कैद कुरान और तारीफ कई पदे बांधे दा दलील बरे दा कुरान रिश्ती ने देखा दा रिश्ती ने किताब दे लसम वजद वजूद सदाकत कुरान दा बली जाब दे ईजाब तबलीग अल कुरान ईजाब तिलावती ही तरतीली अवल मत हो गया द कुरान तबलीग वाजिब करे ददे तिलावत वाजिब करे ददे तरतील वाजिब करे और पदेबाने तारीफू ने कड़ी दियो फैदे पे मुरतब कड़ी दी तबलीग द कुरान वाजिब करे पर लफज द बल्लिग कुरान की औजल सूरत मायदा ओश पे तकी या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक फ़इन लम तफ़अल फमा बल्लग़त रिसालतहु, दायत हासिलदार च तबलीग द कुरान तबलीग द रिसालत दे क कुरान दे न रसो न रिसालत दे न रसोले दा मतलब शो तबलीग द कुरान ऐन तबलीग द रिसालत दे विदा नहीं नुदाबन नहीं दानेंगे उतलो गोरा चल्ला कल हुक्म की पौध लो सूर्य काफ की वो इश्तम आयात कहब वो इश्तम वदलो मा उहिय इलैका मिन किताब रब्बिक ला मुबद्दिल लिकलिमातिहिम, उतलो मानदानी जान लखे ना गोट के तिलावत का
वत्ल दा माने च बयान करे खल्क दा बयान काम तिलावत सी बयान पर लपसे बयान दगा से सूरह अनकबूत के 3 खयात के वत्लो मा उहिया इलैका मिनल किताबे अक़िमिस सलाम कुरान बयान वा मुंज़ मुसर कवा मुंज़ कुरान सरा हर जय जिक्र कड़ो जय बेदर अमल ना स्ताफले के असर न पैदा की हुक्म इकड़े बितिलावत दारंगे तारीफ इकड़े दाचा च कुरान लुली दाई बिशारत जिक्र करे सूरह फातिर यो कम दिरशाद दिरशाद इन्नल्लज़ीना यतलूना किताब अल्लाह व अक़ामू सलात व अनफ़क़ू मिम्मा रज़क़नाहुम सिर्रन व अलानियतन यरजूना तिजारतन लन तबूर कम खलक चिद अल्लाह किताब लुली बयान ये वरसरम गुजारम दे खर्चुम गई उम्मीद दे साथी द तिजारत चला की वना नुकसानी की बना दा फैदर पर तिलावतुल किताब के दारंगे तरतील द कुरान वाजिब करे तरतील चार सूरत मुजम्मिल के सलोरम आयात थे यौजल जिक्र कई वरतिल कुरान तरतीला तरतील सिफत द लफ्ज और मानी द्वाड़ी तरतील सिफत द लफ्ज दरे क़िराअत सर लुस्तल तजवीद सर लुस्तल तरतील सिफत मानवीदारे च बय्यन हो बयानन बयान का कुरान पाक पर दमा दमा बयान हो लो वाज़ेह वाज़ेह बयान हो लो नासिल उस दारोत रुखजन सी योदा नासिली योलसम वजद वजूद सदागत कुरान अगसर पिंजम ईजाब आयत ईजाब तहकीम हुई कुरान सिर्फ तबलीगी किताब न ने द तिलावत किताब सिर्फ न ने बल्कि द हाकिमियत किताब पमल के वदा कुरान हाकिम कर जवाए कोशिश बकवे दिल चिदारे पमल की ददे हुकूमत नाफिज शी इख्तिदार वाला आयद पमल की ददे हुकूमत नाफिज की दा खुद हुक्म न पार किताब दे दागी जावे करो सूरह मैदान अत्तसलवे खात और नहसलवे खात वांज़लना इलैकल किताब बिल हक़ मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि मिनल किताब व मुहैमिनन अलैहि वले फहकुम बैनहुम बिमा अंज़लल्लाह फहकुम अमर से फैसले को परी पमियन जरी की पमान ज़ल्लाह सर जो कुरान ने और पसी आयत की हुई वानिहकुम बैनहुम बिमा अंज़लल्लाह नगोर तहकीम बिल कुरान चल्ला फरमाई दे दे सासो हाकिमी फैसले बपरी बानी कवाई दा दलालत की पर सदाकत द कुरान मान तहकीम पर दरुखजन सीसो नहीं कह रहे तेते इजाबात खमसा हुई दलालत की पदे जो कुरान सादिक किताब खद्दुलसम वजद वजूद सदाकत कुरान अगर शहादतुल्लाह वल मलाइका वल उलमा अस्सादिकीन बैन हक़ुम व सिद्क़ुन कुरान वाली रिश्ती ने दे अल्लाह गवाही वर कई सीधे रिश्ती ने दे मलाइक गवाही वर कई मखकनो उलमाओ दा गवाही वर कड़े राम मखकनी उलमा सी तौरात द इंजील उलमा इदा हक़ और रिश्ती ने किताब दे
دا شهادتونه دي کې ذکر دای شهادت وګورا د مخکنو کتاب والا سورۃ انعام کې اوصل سوال لسات انعام یوصل سوال لس کې والذین آتیناهم الکتاب یعلمون انه منزل من ربک بالحق کتاب والم یعلمون عالم دی پدې گواہی پدې باندې چې دا کتاب منزل استاد رب د طرف فرشتي نه عقیدہ مانی دارنگ سورہ قصص کی دائی ایمان گورا 52 ساعت و 53 ساعت الذین آتیناهم الکتاب من قبله هم به یؤمنون وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ قَالُوا آمَنَّا بِهِ إِنَّهُ الْحَقُّ آغا چې موږ له کتاب ورکړې مخکې د قرآن نه په دې قرآن ایمان لري کله چې بیان شي قرآن پای نو موږ به ایمان راوړل چې دا حق دې د طرف د رب نه مخکنی خلک یې مانی کا شهادت الله والملائکه دا وګورئ سورہ نساء کی یوصل شپږ شپږ آیت لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک انزلہ بعلمہ والملائکۃ یشہدون اللہ شہادت ورکی پمان انزل باندې ملائکم شہادت ورکی شاید دی گواہی بدے شدا قرآن رشتی نے شہادت دا اللہ شہادت دا ملائکو اور شہادت دا مخکنوں کتاب والو سری دلیل لے بدے بانے شدا قرآن رشتی نے کتاب دے گا دیاد لسم اگورا طریقہ دا صداقت القرآن دیار لسم وجہ اقصد فرح اطمینان بالقرآن مع الوجل والبکاء خوشحالی و اطمینان د خدای په کتاب باندې سره د یری او د جړا نه هم دا دواړه سیده په دې حاصلې نو ګور دې کې قانون دار ہے په زړونو کې اثر د جڑا اثر یا د خوشاله اثر دا نه پیدا کیږي مگر پرشتي نسی زبان پای باندې فرح راځي پای باندې وجل او بکا راځي فرح ویلې سورہ یونس کې 55 آیات قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وخير مما يجمعون دا اللہ فضل دے قرآن پاک او دا رحم دارے چې موږ قرآن والا ګرځولیو دی باندې خوشحالیو گئے دا خوشاله سبب دے فرح دا اللہ په کتاب راضی اطمینان پر قرآن سر راضی سورہ رات 38 آیات آیات کی الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب دا اللہ پر کتاب سره د زړونو تسلی حاصلی د زړه اطمینان په قرآن حاصلیږي د ایمان والا تک قصے کہے حاشیہ و کتابونوں ته پیش کہے نزړه نکل کی
अलग چې د قران نور ته پیش کې نو زړه کې لکشي چې وست کمال آیت دراته پیش کړ د قران په دلیل باندې مؤمن سره ډېر خوشحالي زړه کې لکشي به دې اطمینان وي دارنګ په دې قران سره وجل راځي او وجل سره سره د ایمان کلکوال راځي سورہ انفال کې دویم آیات انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم آياته زادتهم ایمانا ایمان والا خلق دی چکل د الله کتاب ته پیش کین زړی یری آیاتونه تلاوت کی ایمان پخیږي کلکی وجل لازی اطمینان اور زیادت د ایمان دارنگی جڑا راضی سورت مائدہ دریت آیت کی جاڑی دا اللہ کو کتاب وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ کله چې قران واوریدم لیدلې تاسو ترګي چا ډکې دې دو خو نه زکه چې حق او پیجن د قران په اوریدلو بسترګو کې اوخ کې رااله په مخ کنیا ملبانه خوف راغې جڑا ورزی ولا جڑا ولا ورزی سورت بنی اسرائیل کې اخر تو ګورا یوصل وہ آیات یوصل اتا آیات ان الذين اوتوا العلم من قبلهم چاله چې علم مخکې د قران نور کړي شوی عالم خلق دي اسی کتابیان ندی بلکې علماء دي قران بیانی گئے ته سیدھے لګئی ناخر کې وی چې کلب ور پریوزی نه جڑا کيب کو نه جاړي جاړي په قران باندې د دوړو کې ګوره تضاد نشته خوشحالی او اطمینان د وجل او د بکا سره منافی خو نه چې سو کوئی دا څنګه کله اطمینان او خوشحالی په اصليږي کله جڑا په اصلي دا متضاد سيزونه خو نه دي قران پاک باندې چې کله زړه یې نو وی جړل کله چې کم سړی په قران او جړل ناغه خوشاله شي او زړه کې لګ شي دا یو بل پسې مربوط سيزونه دي قران سره او یریږي چې او یریږي نو جړا ول ورشي چې جړا ول ورشي نو زړه کې اطمینان او خوشحالي پیدا شي دا آثار دي مرتب یو بل پسې مونږ دا مطلب بیان قران کله او ذکر کی کله بل سیوتی دا سے تطبیق کړل چې وجل یرا جڑا پاغ وخت کې راځي چې د خدای عذابونه ووري په قران کې او کله چې د رحمتونو تذکرہ ووري نو خوشاله شي اطمینان حاصل شي په یو خوشحالي کې او په بل ولا یرا او جڑا ورځي سیوتی دا تطبیق کو سلورم سوار لسم وجد وجود صداقت قرآن قرآن ولی رشتینی کتاب دے قباحت الاشتراء وضم المشترین بالقرآن ومدح عدم الاشتراء به اللہ فرمائے لی چې اشتراء په قرآن قبیح کار دے سوک چې مشترین بالقرآن دینو ناکارا خلق دی اور اللہ تعریف کی درے چې عدم اشتراء کار دے اشتراک بد کار دے ہو عدم اشتراک کار دے بالقرآن قرآن کریم درے مبارکی سلور آیتونه فرمائے لی تو قرآن مبارکی بدی بیان کړی دا چا چې اشتراک کوي بدی وګوره سورۃ ال عمران وہ آیت کی ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا
आहदुल्लाह सरे किताब अल्लाह कम खलक च अल्लाह प किताब बाने सौदा कई अखली पाए बाने प कसमुन वर सरई समनन कलीला दुनिया ब्रखे निश्त प आखिरत की अल्लाह बहु सर खबरम न कई अल्लाह बहु त नजरम न कई अल्लाह बे तस्कियम न कई और दीर पर आबाजाबी दरनाक पिंजा खबर पिंजा दाची दुनिया से ले अल्लाह प किताब प बदल दादा ये हालो बला बदियों को सूरह तौबा के न हम आयात इश्तरा बिआयातिल्लाहि समनन कलीला फसद्दु अन सबीलिही इन्नहुम साअ मा कानू यामलून अल्लाह पायतुन माने दुनिया या गस्तेदा यो नुकसान दावशो च द खुदाय द लारे वोड़े द बल दारे च दा बदअमल खलक दी इन्नहुम साअ मा कानू यामलून दा बदअमल दे बल माना कई सूरह नहल 95 आयत के वला तश्तरू बिअहदिल्लाहि समनन कलीला इन्नमा इंदल्लाहि हुवा खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून दा अल्लाह प किताबा ने दुनिया माखले कम च खुदा सर मिलावीगी न दरी दुनिया ने बेहतर देखो कता सो बोए गए समन कलील टोली दुनिया तो ही कहना समन कलील दामन है चल लगे पैसे पे माखला और डेरे आखला और लगे डेरे माँ बहन की फर्क सर है तब उसी से लगे बल बहुत तो डेरे हुई तो डेरे हुई बल बहुत तो लगी हुई ना ना समन कलील मुफस्सिरीन माना कड़े दची जमी और दुनिया व माफिया तोल दुनिया व माफिया तो समन कलील कम मूल्यानो चेष्टरान न कोला अल्लाह दाई तारीफ कर दे सूरह अल इमरान ये 9 आयत के मदहा बेअदम इश्तिरा देता हुई वयन्न मिन अहलिल किताब लमन युमिनु बिल्लाहि व मा उनज़िला इलैकुम व मा उनज़िला इलैहिम खाशिईन लिल्लाहि ला यश्तरून बिआयातिल्लाहि समनन कलीला वरद नेकानो मूल्यानो फसीफत की कम खबर रागस्तिरा नोरे खबर पकिनी रागसी चिन्नेक मुला से बसारे चिगट पटके वाली अवटे तस्बीह और सराय चरतगोट की नास्ती नाना दाद नेक मुला चिलाश तरु न बिआयातिल्लाहि समनन कलीला अगदा इश्तिरान की बिआयातिल्लाह दुनिया नौलाए कलम अजरुम इंद रब्बिहिम दतीन इस्तिदलाल शो पदे तर्ज चिकम सीज बाने इश्तिरा अल्लाह कबीह गणियो बदी बयान नहीं दा दलील पदे चिदा रिश्ती ने शेर है कार शेर का रिश्तीन वाले पदे के इस्तिल्जामन राजी जो कुरान रिश्ती ने किताब दे ज़िक्र अल्लाह भी पदे इश्तिराम में कवाए पनूर सीजनों के कवायन तो खुदा पर किताब वाले इश्तिरा के तफसील इश्तिरा व ब्याराजी कुरान के पिन लसम वजद वजूद सदाकत कुरान अगसरी फ़वाइद व नुज़ूल कुरान वल हिकम द कुरान द नाज़िल दलो दायतुनो द नाज़िलो फ़ायदे मनाफे हिकम दा पिन लसम वजह गोरे यो खुद कुरान पाक नमूने मखके पिंजा या तिरशी कहना मुंगा एलवा नमूना असल की सरी फैदी दी द कुरान अगा मनाफे दी द कुरान दागे ना अलावा दा से फैदी मुंगा जिक्र को कि बगैर द इसम नहीं द कुरान फैदी सरी दाड़े जरूरी बाब जरूरी वजदा द कुरान करीम फैदे दाए मनाफे दाए हिकम गो रहा है दाए ना फवायद खुदाए तकरीबन बेहसफ तकरार मुंह शपगिश जिक्र करी शपगिश
اگر چې دې کې څه انحصار نشته خو دې آیتونه معلومي چې دا شپږ فواید عظیمه دي منافع جمه دي دا نه اوس وګوره ترتیب سره سورہ بقرہ یو سلوات آیت کې کذالک یبین اللہ آیاتی للناس لعلهم یتقون اللہ د خپل آیاتونو بیان چې خلق لکین ولې کین د قران بیان د دې فائدې د پاره دی چې خلقو کې تقوا راشي لعلهم یتقون قران سره تقوا حاصلی بیا اور پسې 219 کې کذالک یبین اللہ لکم الآیات لعلکم تتفکرون اللہ بیان دیر پار کی چې تاسو فکر منشئ فکر پیدا کی دخلے پا کتاب سرا او فکر بقید اللہ پا کتاب کے ندارنگ ور پسی 220 کے 220 ویبین اللہ آیاتی للناس لعلهم یتذکرون بیان دا آیاتونو دے فیدے پار دے چی خلق تی نصیحت والی تذکر پہ حاصلی کا دارنگی 201 کے گورا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكُمْ مِنَ الْكِتَابِ وَالْحِكْمَةِ يَعِظُكُمْ بِهِ قرآن و حکمت ولی نازل کرے استاذ دپار واز دے یعظکم بِهِ فائدہ سے واز بیا 222 کی کذالک یبین اللہ لکم آیاتہ لعلکم تعقلون عقل پیدا کی تعقل پیدا کی دخدے پا کتاب قرآن سردار آج دارنگ سورت ال عمران تلرشا یوصل درمیات کی فیدی بیان کرے وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً ناخر کے وہی کذالک یبین اللہ لکم آیاتی لعلکم تہتدون قرآن بیان چینو پدے سرا ہدایت حاصلی قرآن دپار د ہدایت دے فائدہ دا سورہ نساء کیوں گورا یوصل 5 آیات اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ بِمَا أَرَاكَ اللَّهُ قرآن ولی نازل کرے دیا پارچ دخل کو مینس کے فیصلے گئے قرآن دا فیصلو کتاب دے دا حکومت کتاب دے دغه سے فیدے برازی مارتویل آیاتنا التم ذکر کړي شپږیش منافع جمعه بلا تکرار حاصل بدائی د دلیل دا دومره فائدې په دروغجن کلام کې کېدې شي نشي کېدې دا فواید حقیقیه دا حکمتونه تفصیلیه دا مستلزم دی صداقت د قران پاک چې دا رښتینی کتاب دی آخری وجہ شپارسم دو وجوہ د صداقت قرآن نص شیرے اگر قباحت بیانول شناعت کول دا چاہ چ کفر بالقرآن کئی تکذیب د قرآن کئی کتمان د قرآن کئی خوص فی القرآن کئی اختلاف فی القرآن کئی غفلت د قرآن نہ کئی اعراض د قرآن نہ کئی جحود دین قرآن نہ کئی کوشش کی د قرآن د مقابلے بدگنی قرآن لرا دا عنوانات دی مطلب د ټولو یو دی تعبیراتی مختلف مطلب یې
कफर बिल कुरान, कज़्ज़ब बिल कुरान, खतमल कुरान, खाज़फी, इख्तलफी, गफलान हो, आरदान हो, जहदान हो, साल लिजाज करी हमान जल्ला। अल्लाह मुख्तलिफ आयतों के दरे वो इनवानातु बदी बयान करेगा। इस्तिदलाल दारे च कबाहत दरे कसानों कुबात और दरी अजाबून च अल्लाह जिक्र करी दी दाय हुज्जत वाज़िह दे पर सदाकत द कुरान वली कदा कुरान दरोगजन वे दरोगजन सीस तकजीब खुबिया लाजिमी का दागे इनकार लाजिमी दाय मुकाबला लाजिमी दाय कबाहत खुदा न कही शनात अल्लाह न बयानी अजाब बिना और गई। कुफर बिल कुरान चिकड़े दारंग तकजीब दो कुरान चिकड़े अल्लाह दाई बदी बयान करे दा डेरो आयतुनु के दाए और मिसाल गोर सिर्फ सूर्य बकरा यो कम सलवे खयात वल्लज़ीना कफरू व कज़्ज़बू बिआयातिना उलाइका अस्हाबुन नार हुम फीहा खालिदून। कुफर कड़े तकजीब कड़े जमदायातुन दादी वोर वाला दी बोर के हमेशा कितमान गोरा दारे मुबारक यो आयत बेशकू मिसाल ला सूर्य बकरा यो सन्ना 50 की इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लल्लाहु मिनल किताबि व यश्तरूना बिही समनन क़लीला इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लना मिनल बय्यिनाति वल हुदा मिन बाद मा बय्यनाहु लिन्नासि फिल किताब उलाइका यलअनुहुमुल्लाह। कितमान चिकई पटई द अल्लाह किताब लना नो पदी द खुदा लानत दे पदी द लाइनी नो लानत दे दा सबब द लानत से कितमान दारंग योगोर इख्तिलाफिल किताब सूर्य बकरा उसल शपगतिया की शपगवया की ज़ालिक बिअन्नल्लाह नज़्ज़लल किताब बिल हक़ व इन्नल्लज़ीना इख्तलफ़ू फिल किताबि लफ़ी शिक़ाक़िन बईद। लाकम खलक चिद अल्लाह पर किताब के मुख्तलिफ दी दाई पर दुश्मन लरे के द हक़ न दालरी दुश्मन वाले दाखल इख्तिलाफ फिल किताब कही थी। दगरंगे चिकम खलक अगी खौज कई फिल किताब खौज माने बातिल बासु नमक की गई कोशिश कई बलख्वाड़ दाई बदियू गोरा हुक्म सूरत है नाम अतश पितायत की अनाम अतश पिता वइज़ा रायतल्लज़ीना यख़ूज़ूना फ़ी आयातिना फ़अरिज़ अन्हुम। कल चवी ने खबर से पाए खल को चाई बातिल चेड़ू न कही जम पाया तुनु के मख्तिन आड़वा दई न मखवाड़ा खौज कई फिल आयात दगरंग कम खलक च गफलत की दल्लाह दायतुन ना नुदाई बदी बयान करेगा गफलत वाला सूरह यूनुस की वह मातम आया तो गोरा इन्नल्लज़ीना ला यरजूना लिक़ाअना वरज़ू बिल हयातिद दुनिया वतमन्नु बिहा वल्लज़ीना हुम आयातिना गाफिलून उलाइका मावाहुमुन नार। दाखलक चिज़म दायतुन ना गाफिलीम गाफिल समाना जाने पजोर गाफिल करे रहे तो खुदा किताब न जायल नुदरी जैवोर दे खदारंग आखलक एरास की यानिल आयात
इराज अनिल कुरान द अल्लाह दे किताब ने राज की मखड़ई सूरह कहफ के उगुरा वो 50 से आयत की वमन अज़लमु मिम्मन ज़ुकिरा बिआयातिल्लाहि फ़अअरज़ अन्हा वनसिया मा क़द्दमत यदाहु इन्ना जअलना ला क़ुलूबिहिम मकिन्नतन अन यफ़क़हूहु सोक डेलवे जालिम ददा चानच अल्लाह किताब पेश की हो तो देते मखड़ईम एराज अनिल किताब जुल्म दे अल्लाह दिलरा महरूम की दारेंगे बल्दे जुहूद इनकार जिद्दन और इनादन आयत जुहूद वही सूरह अनकबूत 9 आयत की बल हुआ आयातुम बय्यिनातुन फी सुदूरिल लज़ीना ऊतुल इल्म वमा यजहदु बिआयातिना इल्ला ज़ालिमून जुहूद इनकार न कई जमुदायतुन ना मगर जालिमान खलके कई दार जालिमान उकार दे दारेंगे कराहत दमान जल्लाह कि बदगणी दल्ला मुनज़्ज़ल लरा कराहत दमान जल्लाह कुरान करीम सूरह मोहम्मद के पेश गई 9 आयत सूरह मोहम्मद ज़ालिक बैनुम करिहू मा अंज़लल्लाह फ़अहबता अमलहुम दादे वजन सीधी बदगणले मांजल्लाह लराम कुरान पाक लरे बदगणले अल्लाह दुनिया मलूना बर्बाद करी बलोगोर आगसोक ची साये कई लिल एजाज साल एजाज सूरत हज की 50 से आयत वल्लज़ीना साओ फी आयातिना मुआजिज़ीन उलाइका अस्हाबुल जहीम कोशिश की पायतुन जम के द मुकाबले द पारम द ज़द नाद द वजना द पोए द पारा कोशिश न की मुकाबले ले गई मुद्दा जहन्नम वाले नगोर दे आयतुन के अल्लाह बदी बयान करा अजाबू ने जिक्र कर दा चाची कुफर गई तकजीब कई एराज कई जुहूद इनकार वगैरह कई दा दलील परेवाने च कुरान करीम दा रिश्ती किताब दे जगत दरुगजन किताब ची दावा पे इनकार सर शनात न राजी कबाहत न राजी उकूबत न राजी दार सदाकत कुरान दपारा द कुरान नमूंगा स्वारलस वजूह राविस्तल तो खुदा किताब खलक दतोई मुंगते सदाकत साबित का नुसंग वह साबित है दाशपाड़स तरीके तो तस्दीक स्वारलस तरीके तो सदाकत रसूल वे पाड़स ददे ददे सर दा खबर हम फायदा और गई द तस्दीक सरा लाजिम यो दो बास नूर दी यो बास तमगोई शुबहातुल मुनकिरीन हौला सदाकत रसूल और रद्द अलैहिम